गला करसा खरिया साफ सच्चिया ते सुचियाँ देखते रही डेली गप शप। माशा माशा अल्लाह पाक कबूल फरमाए। खरियां गल्लां नाल कामयाबी। गला करसा खरिया साफ सच्चिया ते सुचियाँ देखते रही डेली गप शप, ये तुसी बोल सको। माशाअल्लाह भी गल्लां जितनियां भी आन खरियां होनियां चाहिए और खरियां करनियां चाहिए। इसी दे अंदर खैर भी है, इसी दे अंदर भलाई भी है, इसी दे अंदर सुख भी है। अल्लाह असां खरियां गल्लां दी तौफीक नसीब। आमीन आमीन आमीन। उस्ताद जी, हमने अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया डेली गपशप के नाम से, फेसबुक पे पेज भी है। तो उसी सिलसिले में ये एक छोटा सा स्टूडियो बनाया है जिस पे हमारा जो एम है, जो हमारा मकसद है, वो ये है कि लोगों को अवेयरनेस देना, एंटरटेनमेंट करना, इंफॉर्मेटिव, लोगों को एजुकेट करना और इस माशरे की अक्कासी करना, लोगों को बताना। नेगेटिव हमारा मकसद नहीं है, हम किसी की दिल आज़ारी नहीं करना चाहते। पॉजिटिव थिंकिंग कि आया कि हम लोगों को एक अच्छा मैसेज दे सकें। तो हमारे जो चैनल का नाम है वो डेली गपशप है। तो फर्स्ट इंटरव्यू भी यहीं पे अभी आप ही यहाँ पे मौजूद हैं, तो आप ही का ले रहे हैं। तो इस सिलसिले में हम अल्लाह से दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला हमारे लिए भी आसानियाँ पैदा करे, और हम चाहते हैं कि आप एक प्यारी सी अच्छी सी दुआ फरमाएं हमारे लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। अल्लाहुम्मा जअल हुब्बका हुब्बा इलैया मिन माली व अहली व माई बरदी वजअल खश्यतका अखवफल अश्याइ इंदी वक़्ता अन्नी इला हाजातिद दुनिया बिश्शौक़ि इला लिक़ाइक व इज़ा अक़ररत अयुन अहलि दुनिया मिन दुनियाहुम फ़क़रिर ऐनी मिन इबादतिक फ़क़रिर ऐनी मिन इबादतिक या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ुलूबना अला दीनिक या मुसर्रिफ़ल क़ुलूब सर्रिफ़ क़ुलूबना अला ताअतिक। अल्लाहुम्मा इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम मअन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वश्शुहदाኢ वस्सालिहीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका ईमानन मुस्तक़ीमा व फ़ज़लन दाइमा व नज़रर रहमा व अक़लन कामिलन व इल्मन नाफ़िआ व क़ल्बन मुनव्वरन व तौफ़ीक़न ihsana व सब्रन जमीलन व अजरन अज़ीमा व लिसानन ज़ाकिरन व बदनन साबिरा व रिज़्क़न वासिअन व सअयन मशकूरा व रिज़्क़न वासिअन व सअयन मशकूरा व रिज़्क़न वासिअन व सअयन मशकूरा व ज़ंबन मग़फ़ूरन व अमलन मक़बूला व ज़ंबन मग़फ़ूरन व अमलन मक़बूला व ज़ंबन मग़फ़ूरन व अमलन मक़बूला व दुआअन मुस्तजाबन व लिक़ाअन नसीबा। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअ व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबा। अल्लाहुम्मा वफ़्फ़िक़ना लिमा हदाका वजअल अमलना फ़ी रिज़ाका वर्ज़ुक़नल इख़लासा फ़िल क़ौलि वल अमल वर्ज़ुक़नल इख़लासा फ़िल क़ौलि वल अमल इन्नका समीउद दुआ व अंत अहलुर रिजा व अंत हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। अल्लाहुम्मा हादियम महदिया अल्लाहुम्मा हादियम महदिया अल्लाहुम्मा हादियम महदिया। ए अल्लाह हमारी इस गुफ्तगू को या अल्लाह कबूल फरमा। ए अल्लाह ये जो हमारे बच्चे ने ये प्रोग्राम शुरू किया है, ए अल्लाह इसमें खैर व बरकत नसीब फरमा। ए अल्लाह आने वालों को या अल्लाह तरबियत के लिए, ए अल्लाह अच्छे काम के लिए, अच्छी तरवीज के लिए, ए अल्लाह जो भी आए, ए अल्लाह मखलूक़ात खुदा की तरबियत के लिए अच्छे बोल बोलने की तौफ़ीक नसीब फरमा। ए अल्लाह जिनसे लोगों की रहनुमाई हो, लोगों पर असर हो, लोग अच्छे काम करने वाले बन जाएं, या अल्लाह इसको एक तरबियत गाह के लिहाज से ए अल्लाह इसको कबूल फरमा। आमीन। ए अल्लाह हमारे इन बच्चों की साई को ए अल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्कियाँ नसीब फरमा। और या अल्लाह हर आने वाले को ए अल्लाह एक सबक बना दे, एक सबक बना दे। जो भी बातें करे ए अल्लाह सुनने वाले देखने वालों को ए अल्लाह नसीहत हो और दीन इस्लाम पर और या अल्लाह इंसानियत पर, मुसलमानी जो अक़ीदा है, जो तरीक़ा है, उस पर रहने की ए अल्लाह हम सब को तौफ़ीक नसीब फरमा। ए अल्लाह जो हमारे आमाल हैं, ए अल्लाह जो हम कर रहे हैं, ए अल्लाह नमाज रोज़ा हज ज़कात, ए अल्लाह मुसलमानों के साथ हमदर्दी अख़ुवत भाईचारा जो भी है, ए अल्लाह इन सारे अमाल को कबूलियत का शरफ़ नसीब फरमा। ए अल्लाह अपने फ़ज़ल से करम से
اے اللہ ہمیں بھی ہماری اولادوں کو بھی اے اللہ دین اسلام کی محبت، دین اسلام پر چلنے کی توفیق نصیب فرما، اور یا اللہ صبح شام اے اللہ قرآن مجید کی دولت نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارے اعمال کو اعمال خیر بنا دے، اے اللہ ہمارے عمل ایسے ہوں، اے اللہ ہمیں اے اللہ احمدی بنا دے اور محمدی بھی بنا دے، اے اللہ پہلے احمد ہیں پھر محمد ہیں، اے اللہ ہمیں احمدی بنا دے تاکہ ایسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم والے اعمال، صحابہ کرام والے اعمال ہمارے اندر آ جائے، جس جگہ بھی ہوں، جہاں سے بھی گزر ہو، اے اللہ جس لحاظ سے بھی ہو، اے اللہ لوگ دیکھیں اور یا اللہ خوش ہو جائیں کہ واقعی محمدی جا رہے ہیں۔ اے اللہ ہمارے اعمال خیر میں برکت نصیب فرما، اے اللہ اپنے فضل اور کرم سے اے اللہ ہمارے اس بچے کی اس معاملات میں اے اللہ خیر نصیب فرما، برکت نصیب فرما، اور جو سعی انہوں نے کی ہے اے اللہ کر رہے ہیں، اے اللہ جب تک زندگی ہے اے اللہ اس میں برکت، خیریت، عافیت نصیب فرما، اور یا اللہ ان کے معاملات کو قبول فرما کر اے اللہ مسلمانان پاکستان یا مسلمانان عالم جتنے بھی ہیں اے اللہ سب کو اے اللہ ہدایت کاملہ، ہدایت کلی، اور یا اللہ امن و سلامتی کا گہوارہ ہم سب کو بنا۔ اے اللہ کشمیر کے، فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما، آمین۔ اے اللہ ان کی مدد فرما، غیبی لحاظ سے یا اللہ فلسطین والوں کی مدد فرما، اے اللہ ہر لحاظ سے ان کو کامیابیاں نصیب فرما، اے اللہ جو بالکل بے سر و سامانی کے عالم میں اے اللہ وہاں ان کے ساتھ اے اللہ لڑ رہے ہیں، اے اللہ جس طرح جنگ بدر میں 313 لوگ تھے اے اللہ ان کی مدد ہوئی، اے اللہ اس طرح یہ جو ہمارے فلسطین والے بھائی ہیں اے اللہ اس طرح ان کی بھی غیب کے خزانوں سے مدد نصیب فرما، اور یا اللہ جو ان کے خلاف بول رہے ہیں، خلاف کر رہے ہیں اے اللہ کوئی بھی ملک ہے اے اللہ ان کو ہدایت نصیب فرما، جو ہدایت کے قابل نہیں اے اللہ چن چن کر سب کو ختم فرما، سب کے ٹکڑے فرما، سب کو ریزہ ریزہ فرما، اے اللہ مسلمان کا اے اللہ بول بالا فرما اور کفر کا منہ کالا فرما، اے اللہ ہماری اداؤں کو اپنے لحاظ سے اے اللہ قبول فرما، اور ہماری کمیوں کوتاہیوں کو، لجز لاپرواہیوں کو اے اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنی نگاہ شفقت سے اے اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل اے اللہ درگزر فرما کر معافی والا معاملہ نصیب فرما، جب تک دنیا میں زندہ رہیں صراط مستقیم پر قائم اور دائم فرما، جب دنیا سے جانے کا موقع ہو، وقت ہو اے اللہ ہماری زبانوں پر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اے اللہ یہ زبانوں پر جاری فرما، ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ جزاکم اللہ۔